पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी का इजलास कल होगा। पीटीआई का शिरकत का फैसला, 14 अरकान की फहरिस्त भिजवा दी। बैरिस्टर गौहर, उमर अयूब, असद कैसर, शिबली फराज, अली जफर और दीगर शामिल। चीफ व्हिप आमिर डोगर के अय्याज सादिक से मुलाकात। कौमी सलामती पार्लिमानी कमेटी के इजलास से कबल 3 सीनियर रहनुमाओं की बानी से मुलाकात का मुतालबा। स्पीकर ने मामला हुकूमत के सामने रखने की यकीन दहानी करा दी। कोई एक जमात दहशतगर्दी का मुकाबला नहीं कर सकती, सबको मुत्तहिद होना पड़ेगा। पीटीआई चेयरमैन बैरिस्टर गौहर खान का तहरीक तहफ्फुज़ आईन पाकिस्तान के इफ्तार डिनर में इजहार ख्याल। महमूद अचकजई बोले, दहशतगर्दी की हर सतह पर मजम्मत जरूरी, आइन की हुक्मरानी यकीनी बनाना होगी। सिक्योरिटी फोर्सेस का जिला खैबर में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, 3 ख्वारिज हलाक। ISPR के मुताबिक असलहा और गोला बारूद भी बरामद। हुकूमत ज़राई शोबे की तरक्की और पैदावार में इजाफे के लिए कोशा, तमाम सहूलतें फराहम की जाएंगी। वज़ीर आज़म के मुल्क भर से नौजवान मुहक्किकीन की खिदमात हासिल करने की हिदायत। गैर मेयारी बीज फरोख्त करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन का हुक्म। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल की एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास। मुख्तलिफ मंसूबों और पॉलिसी इकदामात की पेशरफ्त का तफसीली जायजा। बलोचिस्तान, पंजाब और सिंध में मोटरवेज और शाहराहों के मंसूबों की रफ्तार तेज करने की हिदायत। आइंदा बजट में वफाकी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा होगा, ना ही पेंशन बढ़ेगी। वजारत खजाना का तहरीरी जवाब जमा। कौमी असम्बली में खिताब करते हुए वजीर खजाना ने कहा कि तरसीलात ज़र 36 अरब डॉलर तक पहुंच गई। हुकूमत अच्छा काम कर रही है, मजीद इक़दामात की जरूरत है। मोहम्मद औरंगजेब से आलमी बैंक के वफ्द की मुलाकात। 20 अरब डॉलर सरमायाकारी की फाइनेंसिंग पर बातचीत। दुनिया के तवीलुल क़ामत अफराद में शामिल नसीर सोमरो इंतकाल कर गए। 55 साल के नसीर सोमरो काफी अरसे से फेफड़ों के आर्जे में मुब्तला थे। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का दुख और अफसोस का इजहार। और शाहीनों का T20 सीरीज में वापसी का मिशन। ग्रीन शर्ट्स क्राइस्ट चर्च से डुनेडन पहुंच गए। पाक न्यूजीलैंड दूसरा मैच कल खेला जाएगा। 5 मैचेस की सीरीज में मेजबान टीम को 1-0 की बढ़तरी हासिल है। इंसदाद दहशतगर्दी की मद में वफाक ने खैबर पख्तूनख्वा को कितना फंड दिया और कितना खर्च हुआ, सारा हिसाब किताब होगा। ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने 2010 से 2024 तक के फंड्स की तफसीलात तलब कर ली। दस्तावेजात के मुताबिक 14 साल में वफाक से 535 अरब रुपए से जायद का फंड मिला। मजमूई रकम 14 अरब से बढ़कर 86 अरब रुपए तक जा पहुंची। खैबर पख्तूनख्वा के 3 शहरों में दहशतगर्द हमले पसपा। लकी मरवत में थाने पे जलगार, पुलिस की जवाबी कार्रवाई में हमलावर फरार। खैबर में जमरूद बाईपास पर फायरिंग से 2 सिक्योरिटी एहलकार जख्मी। टांक में पुलिस चौकी पर हमला, मौसर जवाब पर दहशतगर्द भाग निकले। बनू में CTD का एक्शन, 2 दहशतगर्द हलाक। वजीर आजम से अमरीकी IT कंपनी के वफ्द की मुलाकात। सरमायाकारी में दिलचस्पी का खैर मकदम। पाकिस्तान में आलमी मयार का कॉल सेंटर कायम करने की तजवीज। शहबाज शरीफ ने कहा कि IT में 25 अरब डॉलर की बरामदात का हदफ है। अहदाफ की हुसूल के लिए कंपनीज को सहूलियात दे रहे हैं। IT की आलमी मार्केट में मुसाबकती बुनियाद पर काम करने की इस्तेदाद मौजूद है। शुगर माफिया मुंह जोर, चीनी के निर्ख बेकाबू। रावलपिंडी और कोयटा समेत कई शहरों में कीमत 180 रुपए किलो से भी ऊपर। कोयटा में 15 रोज में चीनी की कीमत में 45 रुपए फी किलो इजाफा। वज़ीर-ए-आज़म के नोटिस के बाद कीमतों में मामूली कमी। कराची में 160 और लाहौर में भी 160 से 165 रुपए में दस्तयाब। आइंदा बजट में वफाकी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा होगा, ना ही पेंशन बढ़ेगी। वजारत खजाना का तहरीरी जवाब जमा। कौमी असम्बली में खिताब करते हुए वजीर खजाना ने कहा, तरसीलात ज़र 36 अरब डॉलर तक पहुंच गई। हुकूमत अच्छा काम कर रही है, मजीद इक़दामात की जरूरत है। मोहम्मद औरंगजेब से आलमी बैंक के वफ्द की मुलाकात। 20 अरब डॉलर सरमायाकारी की फाइनेंसिंग पर बातचीत। ज़राअत मुल्की मईशत में रीढ़ की हड्डी। हुकूमत ज़राई शोबे की तरक्की और बढ़ाने के लिए तमाम सहूलियात मुहैया करेगी। वज़ीर-ए-आज़म का वज़ारत कौमी ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ और तहक़ीक़ के अमूर पर जायज़ा इजलास से खिताब।
غیر معیاری زرعی بیج کا کاروبار کرنے والی کمپنیز کے خلاف سخت کارروائی کی ہدایت۔ ملک ریاض اور ساتھیوں کے خلاف منی لانڈرنگ کے مضبوط شواہد ملنے پر نیب کے ایکشن، بحریہ ٹاؤن کے سینکڑوں اکاؤنٹس، گاڑیاں اور جائیدادیں منجمد، مفرور ملزمان کو وطن واپس لانے کے لیے کارروائی کا آغاز۔ احتساب بیورو کے مطابق ملک ریاض اور دیگر کے خلاف دھوکہ دہی کے کئی مقدمات زیر تفتیش۔ عوام بحریہ ٹاؤن کی آفرز نظر انداز کر کے اپنی جمع پونجی کا تحفظ کرے۔ تخت پڑی ریفرنس میں عدم حاضری پر ملک ریاض، علی احمد ملک کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری۔ بانی پی ٹی آئی سے ملاقاتوں کی درخواستیں، اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیسز یکجا کر کے لارجر بینچ بنانے کی ہدایت کر دی۔ جوڈیشل کمپلیکس حملہ کیس میں مسلسل غیر حاضری پر مراد سعید، حماد اظہر اور فاروق حبیب اشتہاری قرار۔ ریاستی اداروں کے خلاف زہر اگلنے والوں پر کاری وار، سوشل میڈیا پر نفرت انگیز پروپیگنڈا کرنے والا ملزم اسلام آباد سے گرفتار۔ ایف آئی اے نے ڈیجیٹل شواہد بھی قبضے میں لے لیے، تحقیقات کا عمل جاری۔ ملزم حیدر سعید کے خلاف پیکا ایکٹ کے تحت مقدمہ درج، 3 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ ملزم سانحہ جعفر ایکسپریس کے دوران زہر آلود مہم چلاتا رہا، کلادن تنظیموں کی حمایت اور تشہیر میں بھی ملوث نکلا۔ پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا ونگ دہشت گردوں کی حمایت میں مہم چلا رہا ہے، عظمہ بخاری کا الزام، کہا علی امین گنڈاپور کو اپنے صوبے کی نہیں افغان باشندوں کی بے دخلی کی فکر ہے۔ جعفر ایکسپریس پر حملے کے بعد منفی پروپیگنڈا کیا گیا، دہشت گردی واقعات کو سیاسی رنگ دینے والے قابل نفرت ہیں۔ تورخم بارڈر پر کشیدگی کم کرنے کے لیے پاک افغان جرگے میں اہم پیش رفت، فائر بندی اور تورخم گزرگاہ آمد و رفت کے لیے کھولنے پر اتفاق۔ متنازع زمین پر تعمیرات کھولنے سے متعلق جرگے نے وقت مانگ لیا۔ بیرون ملک قتل، تخریب کاری اور دہشت گردی بھارتی ریکارڈ کا حصہ، پاکستانی مودی کا بیان گمراہ کن قرار دے دیا۔ بھارتی وزیراعظم نے تنازع کشمیر کو جان بوجھ کر نظر انداز کیا، خود مظلوم بننے کا بیانیہ جھوٹ ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا رد عمل، کہا جھوٹا بیانیہ پاکستانی زمین پر دہشت گردی کو ہوا دینے کے لیے گھڑا جا رہا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارتی فورسز انسانیت سے عاری، کولگام میں 2 نوجوانوں کی شہادت پر احتجاج کرنے والی خواتین پر اہلکار کا تشدد، خاتون کو ٹھوکریں مارتا رہا۔ پنجاب حکومت کے اسپیشل افراد کے لیے اسپیشل اقدامات، وزیر اعلیٰ مریم نواز نے خصوصی افراد روزگار پروگرام کی منظوری دے دی۔ صوبہ بھر میں اسپیشل بچوں کے مفت علاج کا حکم، پیک فوڈ کا میل پروگرام بھی شروع کرنے کا فیصلہ۔ کراچی میں لٹیرے بے لگام، کرنگی میں ڈاکوؤں نے 2 تاجروں سے 25 لاکھ روپے چھین لیے، مزاحمت پر سیکیورٹی گارڈ زخمی۔ پولیس کے مطابق دونوں افراد پولٹری فارم کا بزنس کرتے ہیں۔ یمن پر امریکی حملے نہ رک سکے، دوسرے روز بھی بمباری، اموات کی تعداد 53 ہو گئی، حوثیوں کا بھرپور جواب۔ امریکی بحری جہاز پر میزائل اور ڈرون حملے، امریکی حکام کا 11 ڈرونز مار گرانے، 1 میزائل سمندر میں گرنے کا دعویٰ۔ امریکی طیاروں کی بمباری سے حوثیوں کی تحویل میں موجود برطانوی بحری جہاز کو نقصان۔ دارالحکومت صنعا سمیت یمن کے مختلف شہروں میں فلسطینیوں سے یکجہتی کے لیے ریلیاں۔ ورلڈ نمبر 1 ارینا سبالنکا رواں سال دوسرا فائنل ہار گئیں۔ انڈین ویلز ٹینس کے فیصلہ کن مارکے میں روس کی میرا اینڈریوا نے سبالنکا کو ہرا کر ٹائٹل اپنے نام کیا۔ کراچی میں آسمان پر شہاب ثاقب کا خوبصورت نظارہ، ٹوٹتے تارے کی ویڈیو وائرل، ماہر فلکیات کے مطابق شہاب ثاقب سے زمین کو کوئی خطرہ نہیں ہوتا۔ اور عقیدت کا اظہار انتہائی شاندار، امجد فرید صابری کو بچھڑے 9 برس بیت گئے۔ معروف قوال کو کراچی میں ان کے گھر کے قریب نشانہ بنایا گیا۔ خوبصورت آواز اور منفرد انداز آج بھی مداحوں کے ذہنوں پر نقش۔ سما کی رمضان ٹرانسمیشن میں بیٹے مجدد نے یادیں تازہ کر دی۔